Assalamu alaikum रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माय नेम इज़ डॉक्टर ज़ैनब अरूफ एंड आई एम फिजियोथेरेपिस्ट। आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 23 से लेकर आयत नंबर 30 तक। हमने जैसा कि पढ़ा था कि पहले 10 आयात में सूरतुल मुमिनून की हम ईमान वालों की सफ़ात के बारे में पढ़ेंगे, उसके बाद हम कायनात की निशानियों के बारे में पढ़ेंगे। पिछले 2 लेक्चर में हमने कायनात की निशानियों के बारे में पढ़ा। आज के लेसन से हम पैगम्बरों के वाक़यात के बारे में शुरू कर रहे हैं, तीसरा टॉपिक। तो इस लेसन में स्टार्ट करते हैं। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 23 से अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ मेरी कौम, इबादत करो अल्लाह की, तो क्या तुम अल्लाह से नहीं डरते? क्या नूह अलैहिस्सलाम अपनी कौम से फरमाते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपनी कौम से कि इबादत करो अल्लाह की, और क्या तुम उस रब से नहीं डरते? और फिर उनकी कौम आगे कौम का क्या रिएक्शन था? उनकी कौम के सरदारों ने अपनी कौम के लोगों को कहा कि ये तुम्हारे ही जैसा इंसान है, और तुम इसकी बात ना सुनना। मतलब पिछली कौमों में हमेशा ये होता रहा है कि जब भी कोई आता है तो वो कोई आके अक्ल की बात सिखाने आता है ना पैगंबर, तो ये लोग साथ ही कहने लग जाते हैं कि इसकी बातों में ना आना। सरकारों ने लोगों को गुमराह करने का एक नया तरीका ढूंढा हुआ है, ये तो तुम्हारे जैसा इंसान है, अगर अल्लाह ने भेजना होता हमारे लिए तो फरिश्ते ना आते। ये हर कौम में गुमराही है कि बड़ी बड़ी कौमों ने पैगम्बरों को इसीलिए जुटलाया कि हमारे तुम भी तो हमारे जैसे इंसान हो, तो इंसान को अल्लाह कैसे भेज सकता है? फरिश्ते भेजते अगर हम पर कोई वही आनी होती या हमें कोई पैगाम पहुंचाना होता तो तुम कैसे आ गए? देखो, एक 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 इंसान जैसा है वो दूसरा उसके सेम सिमिलैरिटी वाला इंसान होगा तो उससे बात सही तरह समझ सकेगा ना। अब मेरे पास एक शेर आ जाए और उसको अल्लाह पाक ज़बान दे दे और वो आके मुझसे बात करने लग जाए, मैं तो डर के ही भाग लूँगी, मैं उसकी बात सुनूँ? अल्लाह पाक ने हर कौम की तरबियत के लिए उसी कौम का कोई एक फर्द सिलेक्ट करना, ये अल्लाह पाक के ही करम होता है। अब अल्लाह पाक ने आज के दौर में उलमा कराम, हर कौम में एक उलमा कराम है जो कि उनको अक्ल देते हैं, शऊर देते हैं। ये अल्लाह का करम ही है ना कि जो हमें दीन सिखाते हैं। हमें जो दीन हमसे दूर नहीं है, हमें दीन अगर जिंदा है तो ये उलमा कराम की वजह से है ना कि जो हमें दीन हम तक पहुँचा रहे हैं। तो अल्लाह पाक उन्हें ही आपके पास भेजता है जिसको आप समझ सकते हैं, जो आपको अपनी कोलो फेल से समझा सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए बहुत बड़ा नमूना थे। और ये लोग दूसरा इनकी गुमराही इस तरह क्रिएट करते कि ये हम पर फजीलत हासिल करना चाहते इसलिए तुम्हें बातें कर रहा है। ये फिरौन ने भी मूसा अलैहिस्सलाम को यही कहा था, और ये मक्का के जो काफिर थे ये भी आए थे और कहने लगे थे कि ये तुम्हें पागल बना रहे हैं, इसकी बातों में ना आओ, ये तुम्हें क्या नाम है, इसकी बातों के करीब भी ना भटको, ये तुम्हें बेवकूफ़ बना रहा है। मतलब इस तरीके के मतलब काफिरों ने बातें मतलब करते थे। उसके अलावा फजीलत के बारे में ये है कि जो मक्का के लोग थे वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे और कहते थे कि ये अगर तुम कोई इक़्तिदार चाहते हो तो हमारी कौम में आ जाओ, हमारी टीम में आ जाओ, हम तुम्हें हमारी बड़ी वैल्यू है, हम इक़्तिदार दिलवा देंगे। लेकिन जो ये लोग समझ ही नहीं सकते कि कोई ऐसा इंसान अल्लाह ताला ने पैदा कर दिया जो खलूस नीयत से सिर्फ अल्लाह की राह में एक इस्लाह के लिए काम कर रहा है, क्योंकि ये खुद मफाद वाले लोग हैं। ये सोच नहीं सकते कि कोई बेमफाद इनके लिए काम कर रहा है। और कोई भी, और उसके अलावा अगर इक़्तिदार भी कोई गुनाह नहीं है, इक़्तिदार की मतलूब होती है। पैगम्बर अम्बिया का भी मिशन यही है कि इनको इक़्तिदार मिले, ये इस्लामी रियासत बनाएं, और आहिस्ता आहिस्ता जंग करके इन्होंने इक़्तिदार हासिल किया। सबसे पहले इस्लामी रियासत मदीना में बनी और जिसके इक़्तिदार के मालिक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद थे। उसके अलावा इक़्तिदार मतलब होगा तो उस इक़्तिदार में अदल का निज़ाम होगा, इक़्तिदार होगा तो उसमें इस्लाम की मुताबिक फ़ैसले होंगे, इक़्तिदार होगा तो उसमें इस्लाम का अमल हो रहा होगा। इक़्तिदार के मतरूफ होना और इक़्तिदार के मतरूफ होना और इक़्तिदार के मतरूफ किसी मकसद से होना, दोनों में फ़र्क।
اقتدار کا مطلوب ہونے میں جو ہے نا، اور اقتدار کسی مقصد سے ہونے میں یہ فرق ہے کہ جو اقتدار کا مطلوب ہونا ہے وہ ڈاکو ہے، اور اتنا ہی ان دونوں میں فرق ہے جیسے ڈاکو اور ڈاکٹر کے خنجر میں. ڈاکو کے پاس بھی خنجر ہے لیکن کسی کو نقصان دینے کے لیے، اور ڈاکٹر کے پاس جو اس کے اوزار ہیں کسی کو صحت دینے کے لیے. تو اس طرح ہی اقتدار کے مطلوب ہونا اور اقتدار کے لیے مطلب کسی مقصد سے ہونا، ان دونوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اور آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ پھر آگے حضرت نوح اسلام کے بارے میں کہنے لگے کہ یہ تو کوئی جنونی ہے، تو یہ تم لوگ کیسے باتیں کر رہے ہیں. تو داعیہ دین کو ہمیشہ لوگ پاگل اور جنونی کہہ کے کی باتوں پہ کوئی دھیان نہ دے، اس لیے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. تو پھر حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ میری مدد کر. اور نور السلام نے ایک قرآن میں ایک جگہ اور بھی ہے کہ نور السلام نے دعا کی کہ اے میرا رب بے شک میں مغلوب ہوں تو میری مدد فرما یا میری مدد کر. اس کے علاوہ سورہ نوح میں ہے کہ اس نے کہا کہ اے میرے پروردگار اس زمین پر کافر کے لیے ایک بھی بسنے والا گھر نہ رہے. اگر تو نے زمین کو اگر تو نے ان کو رہنے دیا تو یہ تیرے بندوں کو گمراہ کر دیں گے اور پھر بدکار اور منکرین ہی جنم دیں گے. تو پھر اللہ پاک نے ان کی دعا قبول کی اور اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو وحی کی کہ آپ کشتی بناؤ، اور وحی کے مطابق مطلب پراپر اللہ تعالیٰ کی سپرویژن اور گائیڈ لائن کے مطابق بناؤ. اور پھر زمین سے ایک تنور اٹھے گا. تنور کیا ہے؟ ابال. اس کا ترجمہ بعض لوگ کہتے ہیں زمین کرتے ہیں، بعض لوگ کہتے ہیں زمین کا اونچے والا حصہ، یا کچھ لوگ اس کو ستارہ کہتے ہیں جو ہنگامہ گرم سے ایک دم ابلتا ہے. تو وہ اس کا مطلب تنور مطلب زمین سے ایک ابال اٹھے گا، مطلب زمین سے بھی سیلاب آ گیا، بارش بھی ہو گئی اور پھر ایک دم کشتی اٹھ پڑی. پھر نوح اسلام نے یہ بھی اللہ تعالیٰ نے یہ بھی نوح اسلام سے فرمایا کہ تم مجھ سے بات مطلب کیا نام ہے، جو تمہاری میری بات ہو چکی ہے اب تم مجھ سے بات نہ کرنا ان ظالموں کے بارے میں، کہ بات جو ہونی تھی وہ پہلے ہو چکی ہے، اب تم ان ظالموں کے بارے میں بات نہ کرنا. نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے، سام، حام، کنان اور یاوز. اور جو سام اور حام اور یاوز تھے وہ کشتی پہ سوار ہوئے تھے، وہ اسلام لے آئے تھے، مگر کنان اور ان کی بیوی اسلام نہیں لائے تھے تو وہ اس عذاب میں چلے. اور اللہ پاک نے فرمایا کہ اس عذاب کے بعد تم کہنا الحمدللہ رب العالمین، کہ مطلب بے شک سب تعریف ہے اللہ کے لیے. کتنا ہی برا یہ عذاب ہے جس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس کے ہونے کے بعد، اتنی بڑی تباہی ہونے کے بعد تم شکر کرنا کہ یہ ظالم ختم ہو گئے. اور پھر نوح علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ مجھے اس کے بعد بہتر جگہ پہ اتارنا. اور یہ دعا یہاں کیا نام ہے، یہ جو نوح علیہ السلام کی دعا ہے نا کہ اللہ مجھے بہتر جگہ پہ اتارنا، یہ ہمیں یاد کر لینی چاہیے کبھی بھی، کیونکہ اس میں ہے کہ اللہ مجھے بہتر جگہ میں کیا نام ہے اتار، جو کہ میرے لیے بہتر ہے. کہ کوئی سفر والا یہ پڑھ سکتا ہے. ابھی یہ میں اس کی آیات یہاں اپلوڈ کر دوں گی سائٹ پہ، تو اس آیات میں یہ آیت نمبر جو 29 ہے اس کو پڑھ لیجیے گا، اس کو یاد کر لیجیے گا. یہ حضرت نوح علیہ السلام کی دعا ہے. اور پھر اور اللہ کی ذات ہی ہے جو کہ ان کائنات کی نشانیوں سے ہمیں عقل دیتی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور سیکھنے والا اور سکھانے والا بنائے.